जी हाँ, तो ज़मान धोखा दे रहा है अपने दोस्त जहांगीर को। उसको कहता है कि मैं इस मामले से बिल्कुल निकल चुका हूँ। जैसा कि जहांगीर ने उसको औरंगज़ेब के घर से निकलते हुए पकड़ ही लिया था और वो उससे तफ्तीश करने के लिए जाता है। उसको पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे, तुम मुझे कोई धोखा तो नहीं दे रहे। और वो कहता है नहीं यार, तू तो अपना जिगरी दोस्त है, मैं तुझे धोखा कैसे दे सकता हूँ। और तू तो मुझसे ऐसे सवाल कर रहा है जैसे तू पुलिस वाला है। और यहाँ पे वो कहता है चल ठीक है, मैं तेरी बात मान लेता हूँ। और उससे झूठ बोलता है कि मेरे ब्रीफ केस में कुछ कागजात हैं। और जैसा कि जहांगीर को शक हो चुका है कि ये उसके साथ मिल के कुछ ना कुछ प्लान कर रहा है, दाल में कुछ ना कुछ काला ज़रूर है, तो जल्द ही जहांगीर इस बात की तह तक भी पहुँच जाएगा। जहांगीर तो बहुत ही शातिर किस्म का इंसान है। वो तो भरोसे के मामले में वो अपने दोस्त को भी नहीं छोड़ता, यहाँ तक कि अपनी बीवी को भी नहीं छोड़ता। जो उसको धोखा देता है वो उसके साथ बहुत ही बुरी तरह पेश आता है, यहाँ तक कि उसकी जान लेने पर भी उतर जाता है। खैर जो ही इस बात का खुलासा होगा कि उसके दोस्त जमान ने उसके साथ धोखा दिया है, उसको ये कहा है कि मैं तुम्हारा पीछा छुड़वा देता हूँ उससे, बस तुम मुझे कुछ रकम दे दो। और वो रकम खुद लेकर फरार हो जाएगा और सोच रहा है कि मैं दुबई जाकर यशी करूँगा और इन पैसों को आखिरकार ख़त्म भी तो करना है। तो वो उससे बहाने से धोखे से पैसे ले लेता है औरंगज़ेब से। और उस बेचारे गरीब के साथ इसने एक दफ़ा भी नहीं सोचा कि उस बेचारे ने किस तरह से ये पैसे अफोर्ड किए होंगे। खैर उसको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन औरंगज़ेब की भी तो सज़ा है, उसने भी तो गलत ही किया था। जैसा कि उसने पैसों के ही लालच में अपने भाई और भाभी की जान ले ली थी, और अब वो गुड्डी को भी इसी मकसद के लिए अपने पास लाया था और इसी मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा था गुड्डी को जायदाद हत्थे आने के लिए। लेकिन क्या लगता था उसको कि उसके साथ कुछ भी नहीं होगा। ये तो अब उसके मकाफात अमल का वक्त आ चुका है। जी हाँ, औरंगज़ेब के काले करतूतों का अब उसको फल मिल रहा है। जो उसने कुछ साल पहले ज्यादती की थी अपने भैया और भाभी के साथ, उनकी बेटी को अनाथ कर दिया, उसके साथ बहुत बड़ा जुल्म किया। लेकिन जब ही इस बात पे खुलेगी गुड्डी पर कि ये सब कुछ उसके चचा ने ही किया है उसके साथ, तो ना जाने उस बच्ची पे क्या बीतेगी। तो खैर अब दूसरी तरफ हम बात करते हैं गुड्डी की ही, जो कि अपने तरह तरह के जलवे दिखा रही है अपनी खाला जान के घर में। तो जी वो कुछ ऐसा करती हुई नज़र आ रही है जैसे तो उसकी दुनिया ही मिल गई उसको। तो उसको वो सब कुछ मिल गया है क्योंकि अब वो अपनी माँ बाप से खुल के बात कर सकती है। जी हाँ, तो वो उस रोशनी में सिर्फ अपने माँ बाप को ही देखती है और उनसे बातें करती है, रात रात गए तक वो उनसे बातें करती रहती है। लेकिन इस चीज़ का खौफ इशरत के दिल में बैठ चुका है और वो शाजिया को बताती है। शाजिया कहती है कि मैं आपको बताए देती हूँ उस पे कोई शैतानी ताकत का साया है। जी हाँ, तो कहती है शाजिया बाजी इशरत उसके पास एक गुड़िया भी है जिसको वो कभी भी अकेला नहीं छोड़ती, किस हाल में भी वो उसका दामन नहीं छोड़ती, बल्कि वो उसको ज़रा इधर से उधर हो जाती थी, वो मुझसे भी बदतमीज़ी करने लग जाती थी। ना जाने उस गुड़िया में ऐसा क्या है, मुझे तो लगता है उस गुड़िया में कुछ शैतानी ताकत है जो कि उसका साथ देती है और जो जिसकी वजह से वो सारे काम जल्दी से निपटा लेती है। बाकी बाप ये है अपने अपने बच्चों को और अपने आप को अपनी फैमिली को उससे कैसे बचाना है। और मेरा काम था कि मैं आपको सच्ची बात बताऊं, जो मैंने बता दी। मैंने ये बहुत नुकसान झेल चुकी हूं और अब आपकी बारी है। तो अब आप सोचें अब आपने क्या करना है। इस पे इशरत बाजी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगी और वो सोचेंगी कि मुझे उस गुड्डी की उस गुड़िया को हासिल करना होगा। तो फिर ही उससे इस बात की समझ आएगी कि आखिर इस गुड़िया का और स्वीटी का क्या मामला है। तो जी हाँ, ये मामला तो बहुत ही सख्त होने वाले हैं, तो बहुत मज़ा आने वाला है। जी हाँ, तो ज़मान धोखा दे रहा है अपने दोस्त जहांगीर को। उसको कहता है कि मैं इस मामले से बिल्कुल निकल चुका हूँ। जैसा कि जहांगीर ने उसको औरंगज़ेब के घर से निकलते हुए पकड़ ही लिया था और वो उससे तफ्तीश करने के लिए जाता है। उसको पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे, तुम मुझे कोई धोखा तो नहीं दे रहे। और वो कहता है नहीं यार, तू तो अपना जिगरी दोस्त है, मैं तुझे धोखा कैसे दे सकता हूँ। और तू तो मुझसे ऐसे सवाल कर रहा है जैसे तू पुलिस वाला है।
اور یہاں پہ وہ کہتا ہے چل ٹھیک ہے میں تیری بات مان لیتا ہوں، اور اسے جھوٹ بولتا ہے کہ میرے بریف کیس میں کچھ کاغذات ہیں، اور جیسا کہ جہانگیر کو شک ہو چکا ہے کہ یہ اس کے ساتھ مل کے کچھ نہ کچھ پلان کر رہا ہے، دال میں کچھ نہ کچھ کالا ضرور ہے، تو جلد ہی جہانگیر اس بات کی تہ تک بھی پہنچ جائے گا۔ جہانگیر تو بہت ہی شاطر قسم کا انسان ہے، وہ تو بھروسے کے معاملے میں وہ اپنے دوست کو بھی نہیں چھوڑتا، یہاں تک کہ اپنی بیوی کو بھی نہیں چھوڑتا، جو اس کو دھوکہ دیتا ہے وہ اس کے ساتھ بہت ہی بری طرح پیش آتا ہے، یہاں تک کہ اس کی جان لینے پر بھی اتر جاتا ہے۔ کہ جو ہی اس پر اس بات کا خلاصہ ہوگا کہ اس کے دوست زمان نے اس کے ساتھ دھوکہ دیا ہے، اس کو یہ کہا ہے کہ میں تمہارا پیچھا چھڑوا دیتا ہوں اس سے، بس تم مجھے کچھ رقم دے دو، اور وہ رقم خود لے کر فرار ہو جائے گا، اور سوچ رہا ہے کہ میں دبئی جا کے عیاشی کروں گا اور ان پیسوں کو آخرکار ختم بھی تو کرنا ہے، تو وہ اس سے بہانے سے دھوکے سے پیسے لے لیتا ہے اورنگزیب سے، اور اس بیچارے غریب کے ساتھ اس نے ایک دفعہ بھی نہیں سوچا کہ اس بیچارے نے کس طرح سے یہ پیسے افورڈ کیے ہوں گے۔ خیر اس کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اورنگزیب کی بھی تو سزا ہے، اس نے بھی تو غلط ہی کیا تھا، جیسا کہ اس نے پیسوں کے ہی لالچ میں اپنے بھائی اور بھابھی کی جان لے لی تھی، اور اب وہ گڈی کو بھی اسی مقصد کے لیے اپنے پاس لایا تھا اور اسی مقصد کے لیے استعمال کر رہا تھا گڈی کو جائیداد ہتھے آنے کے لیے، لیکن کیا لگتا تھا اس کو کہ اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ تو اب اس کے مکافات عمل کا وقت آ چکا ہے۔ جی ہاں، اورنگزیب کے کالے کرتوتوں کا اب اس کو پھل مل رہا ہے، جو اس نے کچھ سال پہلے زیادتی کی تھی اپنے بھیا اور بھابھی کے ساتھ، ان کی بیٹی کو اناتھ کر دیا، اس کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا، لیکن جب ہی اس بات پہ کھلے گی گڈی پہ کہ یہ سب کچھ اس کے چچا نے ہی کیا ہے اس کے ساتھ، تو نہ جانے اس بچی پہ کیا بیتے گی۔ تو خیر اب دوسری طرف ہم بات کرتے ہیں گڈی کی ہی، جو کہ اپنے طرح طرح کے جلوے دکھا رہی ہے اپنی خالہ جان کے گھر میں۔ تو جی وہ کچھ ایسا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے جیسے تو اس کی دنیا ہی مل گئی اس کو، تو اس کو وہ سب کچھ مل گیا ہے، کیونکہ اب وہ اپنی ماں باپ سے کھل کے بات کر سکتی ہے۔ جی ہاں، تو وہ اس روشنی میں صرف اپنے ماں باپ کو ہی دیکھتی ہے اور ان سے باتیں کرتی ہے، رات رات گئے تک ان سے باتیں کرتی رہتی ہے، لیکن اس چیز کا خوف عشرت کے دل میں بیٹھ چکا ہے، اور وہ شازیہ کو بتاتی ہے۔ شازیہ کہتی ہے کہ میں آپ کو بتائے دیتی ہوں اس پہ کوئی شیطانی طاقت کا سایہ ہے۔ جی ہاں، تو کہتی ہے شازیہ باجی عشرت اس کے پاس ایک گڑیا بھی ہے جس کو وہ کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتی، کس حال میں بھی وہ اس کا دامن نہیں چھوڑتی، بلکہ وہ اس کو ذرا ادھر سے ادھر ہو جاتی تھی وہ مجھ سے بھی بدتمیزی کرنے لگ جاتی تھی۔ نہ جانے اس گڑیا میں ایسا کیا ہے، مجھے تو لگتا ہے اس گڑیا میں کچھ شیطانی طاقت ہے جو کہ اس کا ساتھ دیتی ہے، اور جس کی وجہ سے وہ سارے کام جلدی سے نمٹا لیتی ہے۔ باقی باپ یہ ہے اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو اپنی فیملی کو اس سے کیسے بچانا ہے، اور میرا مقام تھا کہ میں آپ کو سچی بات بتاؤں جو میں نے بتا دی، میں نے یہ بہت نقصان جھیل چکی ہوں، اور اب آپ کی باری ہے، تو اب آپ سوچیں اب آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس پہ عشرت باجی بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گی، اور وہ سوچیں گی کہ مجھے اس گڑیا کو حاصل کرنا ہوگا، تو پھر ہی اسے اس بات کی سمجھ آئے گی کہ آخر اس گڑیا کا اور سویٹی کا کیا معاملہ ہے۔ تو جی ہاں، یہ معاملات بہت ہی سخت ہونے والے ہیں، تو بہت مزہ آنے والا ہے۔